Assalamu alaikum students. Welcome back with new lesson. I hope you're fine. Today we will discuss our next poem, King Bruce and the Spider. It's a story about a king and a spider. This poem is written by Eliza Cook. Born in London, she was the youngest of 11 children. She was entirely self-educated and wrote verses from the age of 14. Her first volume being published at 17. In 1849, she edited and published Eliza Cook's Journal. Her work is simple and highly moral. In this poem, she teaches the reader what she always practiced in her own life, to keep on trying and never to be discouraged. This is the main theme and main idea of this poem, and whatever she teaches, she used to preach in her own life. She used to practice whatever she teaches. इसकी इनकी जो पॉम है टोटली इनकी मेन पॉम का जो मेन आइडिया है, जो मेन थीम है, वो सक्सेस और सक्सेस के ऊपर है कि आप जो है मुसलसल कोशिश करते रहें और ज़िंदगी में कभी भी खुद को मायूस या डिस्करेज ना करें। तो जो कुछ उसमें उसने जो सिखाया या सिखाने की कोशिश की रीडर को, वो खुद भी बताते खुद उन बातों पर अमल किया करती थी। तो ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है किंग ब्रूस स्पाइडर्स मुतालिक। इसका हम भी डिस्कस करेंगे और यकीन आपको मज़ा आएगा पढ़ने के बाद। और ये एक तरह की एक मोटिवेशनल स्टोरी है और यू कैन से इट्स काइंड ऑफ अ डायडेक्टिक स्टोरी, ऐसी स्टोरी जिसमें कोई लेसन हो, कोई सबक हो। तो आइए हम अपनी स्टोरी का आगाज़ करते हैं। King Bruce of Scotland flung himself down. किंग ब्रूस स्कॉटलैंड के बादशाह शहनशाह ब्रूस, जिसने यानी कि उसने अपने आप को झुका लिया। इन अ लोनली मूड टू थिंक, तन्हाई की हालत में सोचो विचार करने के लिए, गौर फिक्र करने के लिए उसने खुद को झुका लिया। टिस ट्रू ही वॉज मोनार्क, ये बात सच है कि वो एक मोनार्क, एक बादशाह था। एंड वोर अ क्राउन, और एक ताज पहनता था। बट हिज हार्ट वॉज बिगनिंग टू सिंक, लेकिन उसका दिल जो था वो डूब रहा था। For he had been trying to flung hi- for he had been trying to do a great deed. इसकी वजह ये थी क्योंकि वो कोई एक बड़ा कारनामा अंजाम देने की कोशिश कर रहा था। टू मेक हिज पीपल ग्लैड, अपने लोगों को खुश करने के लिए, अपनी कौम को खुश करने के लिए। He had tried and tried, उसने बार बार कोशिश की, but could not succeed, लेकिन कामयाब न हो सका। So became quite sad, और वो गमगीन उदास हो गया। It means that he was sad. He flung himself down in a low despair. Despair का मतलब यहाँ पे मायूसी है। उसने दोबारा खुद को मायूसी की हालत में झुका लिया। As grieved as man could be, इतना अफसुर्दा जितना कि एक इंसान हो सकता है। And after a while, as he pondered there, I will it all, I will give it all up, said he. कुछ ही देर के बाद कुछ देर के बाद जैसा कि उसने सोच विचार की और कहा कि मैं सब कुछ छोड़ दूंगा, मैं हिम्मत छोड़ दूंगा, मैं तर्क कर दूंगा। यानी कि बादशाह जो है यहाँ पर अपनी हिम्मत हार चुका था। यानी कि बादशाह की हिम्मत जो है जवाब दे चुकी थी, क्योंकि वो मुसलसल अपने कौम को, अपने लोगों को खुश करने की कोशिश कर, लेकिन ऐसा वो करने में नाकाम हो गया। बिलाखिर वो मायूस हो चुका था और उसने इरादा कर लिया कि अब जो है मैं हिम्मत हार चुका हूँ, अब मैं सब कुछ छोड़ दूंगा, अब ये मुझसे नहीं होता। अब उसी दौरान एक इंटरेस्टिंग मोड़ आता है उसके बाद, जिसमें हम अभी डिस्कस करेंगे। वो ये था कि नाउ जस्ट एट द मोमेंट अ स्पाइडर ड्रॉप्ड, उसी लम्हे एक मकड़ी, एक स्पाइडर गिरती है। वो घिरी विद इट्स
silken cobweb glue, جس کے اپنے ریشے کے جالے کے ساتھ، یعنی کہ وہ جو اسپائڈر ہوتا ہے اس کی جو جالی ہوتی وہ کیا ہے، وہ سلکی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ گرتا ہے اپنے ریشمی جالے کے ساتھ، جو اس کی جو جال ہوتی ہے وہ ریشمی ہوتی ہے. اینڈ دا کنگ ان دا midst آف his thinking stop. اب اس دوران بادشاہ جو ہے اپنی سوچ سے بچار پہ کھویا ہوا ہے، اپنے سوچوں میں، اپنے تھاٹس میں، اپنے خیالات میں کھویا ہوا ہے. لیکن جب وہ بکری گرتی ہے تو وہ فوراً سے کیا کرتا ہے، اپنے سوچنے کے عمل کو روک دیتا ہے، رک جاتا ہے. اس سوچوں کے دوران اس کا جو ہے جو ایک عمل تھا، جو اسے دماغ میں ساری باتیں چل رہی تھی کہ میں چھوڑ دوں گا، اب مجھ سے نہیں ہونا ہے، اب یہ میں نہیں کر سکتا، وغیرہ وغیرہ. تو اس مکڑی کے گرنے کے بعد اس کے وہ سوچنے کا عمل رک جاتا ہے. ٹو سی وٹ از اسپائڈر ڈو، وہ سارا منظر دیکھتا ہے کہ اب جو مکڑی ہے جو گر گیا ہے، اب یہ کیا کرے گا، ابھی کیا کر سکتا ہے، اب کیا کرنے والا ہے. اٹ واز اے لانگ وے اپ ٹو دا سیلنگ ڈوم، جو چھت کا جو گنبد ہے اس کے لیے یہ فاصلہ کافی کافی لمبا فاصلہ تھا. اینڈ اٹ ہنگ بائی اے روپ سو فائن، اور یہ پھندے سے ایک لٹک گیا، ایک روپ تھی، ایک رسی تھی، ایک، ٹھیک ہے نا، تو وہ کیا کرا اس نے، اس پھندے سے لٹک گیا. دیٹ ہاؤ اٹ وڈ گیٹ ٹو اٹس کاب ویب ہوم، کہ کس طرح سے وہ اپنے جو اس کا گھر تھا، وہ گھر کہتے ہیں جالے کا گھر، ٹھیک ہے نا، جالے کا گھر، کہ وہ کس طرح سے اس اپنے جالے کے گھر تک پہنچے گا. کنگ بروس could not divine، اور کنگ بروس تھا وہ سارا منظر دیکھ رہا تھا کہ وہ کس طرح سے اپنے گھر تک پہنچے گا، اور وہ اس سارے منظر کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پایا، یعنی کہ وہ سمجھ نہ سکا کہ ماجرا کیا ہے یہاں پہ، یہ کیا ہو رہا ہے یہاں پر. He was looking at the spider. He was noticing each and everything situation, and he was observing all situations. But he could not comprehend. He could not understand, okay, what's going to happen and what would that spider do. It soon began to cling and crawl. اب اس مکڑی نے کیا کیا، اس نے چمٹنا اور چمٹنا اور رینگنا شروع کر دیا. اسٹریٹ اپ وتھ اسٹرانگ انڈیور، سیدھا اوپر اپنی جانفشانی کے ساتھ، اپنی کوشش کے ساتھ جو ہے وہ اوپر اٹھا. بٹ ڈاؤن اٹ کیم وتھ اے سلپری کلور، سلپری اسپرول، اور وہ پھر پھسل کر نیچے آ گیا. ایز نیئر ٹو دا گراؤنڈ ایز ایور، یعنی کہ زمین کے اتنے ہی قریب جتنا کہ وہ پہلے تھا. یعنی گرنے کے بعد اس نے دوبارہ وہ اٹھا، اس نے رینگنے اور چمٹنے کی کوشش کی، ٹھیک ہے، اٹھا اور اپنی پوری کوشش کے ساتھ آگے بڑھا، لیکن وہ دوبارہ نیچے آ گیا جہاں پر وہ پہلے سے تھا. Up it ran, not a second could stay. وہ اوپر کی جانب دوڑا اور ایک لمحے کے لیے بھی نہ رکا. ٹو اٹر دا لیز کمپلینٹ، شکایت کرنے کے لیے، یعنی کہ اس نے شکایت نہیں کی، وہ اٹھا اور اس نے ایک لمحہ بھی انتظار نہیں کیا اور چلتا ہی گیا، اوپر اٹھتا ہی گیا، لیکن شکایت کیے بغیر، یعنی کہ اس نے شکایت نہیں کی. till it fell still lower and there it lay. یہ پھر دوبارہ پہلے سے زیادہ نیچے گر گیا اور وہیں پڑا رہا. a little dizzy and faint، لیکن بے ہوش اور بدحواس تھا. وہ گرنے کے بعد بھی وہ کیا تھا، بے ہوشی کی حالت میں تھا اور بدحواس تھا، یعنی کہ اس کو چکر آ رہے تھے. ڈیزی کا مطلب یہاں سر چکرانا ہے، ٹھیک ہے. Its head grew steady again it went. اس نے اپنا سر اٹھایا اور آگے چل پڑا. And traveled a half yard higher، اور ایک آدھا گز اوپر چل پڑا اور چلتا ہی گیا.
It was a delicate thread. एक नाजुक धागा था. It had to tread, जिस पर उसको चलना था. And a road, एक ऐसी सड़क थी where its feet would tired, जहाँ उसके कदम थक सकते थे, यानी थक रहे थे. Again it fell and swung below. दोबारा वो नीचे गिरा और वो झूल रहा था गिरने के बाद. But it again quickly mounted. लेकिन दोबारा इसने एक बार फिर से कोशिश की ऊपर चढ़ने की. Till up and down. Now fast and now. इसी तरह ऊपर पहुंचे और फिर नीचे आए. कभी ऊपर, कभी आहिस्ता, कभी नीचे. ये सिलसिला तकरीबन चलता रहा. And 9 brave attempts were counted. यानी कि इसका जो इस तरह का कोशिश करने का जो सिलसिला था तकरीबन 9 बार था. यानी उसने 9 बार बहादुराना कोशिश की जिसको शुमार किया गया. यानी कि he tried 9 times to go ahead, to move forward, to move up. और इसकी कोशिश मुसलसल जारी रही. लेकिन उसने मिलाकर 9 बार कोशिश की. Sure, cried the king. अब वो सारा मंजर को बादशाह देख रहा था. उसने यकीनन कहा, चिल्लाकर कहा, that foolish thing will strive no more to claim. वो जो बेवकूफ चीज है, जो मकड़ी है, अब वो मजीद आगे चढ़ने की कोशिश नहीं करेगी. When it toils so hard, जब वो कोशिश करेगा, when it toils so hard to reach and cling and tumbles every time. cling का मतलब पता है आपको, चमटना है, टम्बल का लड़खड़ाना है. जब वो दोबारा उसने कोशिश की पहुंचने की उस जगह तक, अपनी मंजिल तक, अपना जो उसका हाउस है, वेब होम है, वहां तक पहुंचने की. जब जब वो वहां पहुंचती वो लड़खड़ाती थी. हर बार वो लड़खड़ाती थी मकड़ी. बट अब द इंसेक्ट वेंट वंस मोर. लेकिन इस बार वो कीड़ा दोबारा उठा और आगे मजीद एक दफा फिर चल पड़ा. आह मी. ये बादशाह के एक्सप्रेशन थे. इट्स अ एंशियस इट इज अ एंशियस मिनट. ये लम्हा फिक्रिया है. ही इज ओनली अ फुट ही इज ओनली अ फुट फ्रॉम हिज वेब डोर. वो सिर्फ अपने दरवाजे के जो उसका जो घर है, जो जाले का दरवाजा है, उससे सिर्फ 1 फुट दूर है, 1 फुट के फासले पर है. ओह सही. अब बताओ, विल ही लूज और विन. अब बादशाह कह रहा है कि अब वो सोच रहा है, कह रहा है कि अब बताओ क्या वो जीत जाएगा या हार जाएगा. ये जो हिम्मत वो कर रहा है, क्या वो उसमें शिकस्त नहीं होगी इसकी. स्टेटली इंच बाय इंच, मुस्तकिल मिजाजी से इंच इंच करके हायर एंड हायर ही गॉट. वो ऊंचा और ऊंचा चलता गया, पहुंचता गया. एंड अ बोल्ड लिटिल run at the very last pinch put him into its native part. और आखिरी लम्हे में उसने दोबारा एक बहादुराना दौड़ लगाई और अपने घर, अपने जाले में पहुंच गया. ये कोशिश करने के बाद बादशाह खुशी से कहता है ब्रावो, ब्रावो, शाबाश, शाबाश. यानी कि उसकी तारीफ करता है, चिल्लाकर कहता है, उस मकड़ी को कहता है कि शाबाश, जबरदस्त. ऑल ऑनर टू दोस हु ट्राई. वो काबिल इज्जत वो लोग हैं जो कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं. द स्पाइडर अप देयर डेफिड डिस्पेयर. लेकिन उस मकड़ी उठा और उसने उस मायूसी को, डिस्पेयर कहते हैं मायूसी को, उस मायूसी को शिकस्त दी. और एंड ही कॉन्कर्ड, वो फतेहयाब हो चुका, वो फतह हो गया. एंड व्हाई शुड आई नॉट. और मैं क्यों नहीं ऐसा कर सकूंगा, मैं ऐसा क्यों नहीं कर सकता. जब एक मकड़ी 9 बार कोशिश करने के बाद उस जगह पहुंच जाती है, लड़खड़ाती है, गिरती है, उठती है, फिर आस्था कोशिश करती है, लेकिन मैं क्यों नहीं. तो बादशाह को ये नसीहत मिल जाती है. वो कहता है कि अब बस बहुत हो गया, अब मैंने भी क्या करना है, मैंने भी कोशिश करनी है और मैं भी कोशिश करूंगा. एंड ब्रूस ऑफ स्कॉटलैंड ब्रेज इट माइंड. और वो स्कॉटलैंड के उस बादशाह ब्रूस ने
اپنا پکا ارادہ کر لیا ہے. اینڈ gossips tell the tale. اور لوگ یہ کہانیاں داستان بیان کرتے ہیں. وہ کیا تھا؟ that he tried once more as he tried before. اس نے بالکل ویسے ہی دوبارہ کوشش جیسے پہلے کوشش کرتا تھا. and that time did not fail. اور اس بار وہ ناکام نہیں ہوا اور اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا ہے.